बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। यकीनी तौर पे ये बहुत बड़ी खबर है और ख़बर जनरल आसिम मुनीर और शहीद अरशद शरीफ के हवाले से है। जनरल आसिम मुनीर की अगर आप देखा जाए तो तकरीबन 10 रोज से ज़्यादा का दिन हो चुके हैं कि उन्होंने कमान संभाली है और इस तरह की कोई एक्टिविटी, उनकी कोई रिपोर्ट नहीं हुई, कोई तस्वीर जारी नहीं हुई। ज़्यादातर प्रोफेशनल मामला था। लेकिन ये जो खबर है कि जनरल आसिम मुनीर मौजूदा आर्मी चीफ शहीद अरशद शरीफ की वालिदा के पास पहुंचे हैं और वो मामला जब सुप्रीम कोर्ट इस मामले को टेकअप कर चुकी हो और सुप्रीम कोर्ट न सिर्फ टेकअप कर चुकी हो बल्कि एक जेआईटी बन चुकी हो और जेआईटी के अंदर उसने तहकीकात का आगाज कर दिया और फिर शहीद की वालिदा ने अपनी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी हो, उस दरख्वास्त के अंदर जनरल आसिम मुनीर के इदारों के लोगों का भी नाम हो तो ये बहुत मुलाकात मानी खेज हो जाती है। अब इसका आगाज कहां से हुआ मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि रात को बुनियादी तौर पे ये खबर साबिर शाकिर साहब ने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर अपने वीलॉग के जरिए ब्रेक की। उनके मुताबिक हुआ ये है कि अरशद शरीफ साहब शहीद की जो वालिदा मोहतरमा है उनकी तबीयत अचानक ख़राब हो गई और उनकी तबीयत अचानक ख़राब होने के बाद उनको फौरी तौर पे रावलपिंडी के एक अस्पताल में मुंतकिल किया गया। जब रावलपिंडी के अस्पताल में वो ज़ेर इलाज थी तो इस दौरान मुल्क के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो फौरी तौर पे उनकी अयादत के लिए पहुँचे उनके पास, यानी वो उनके घर नहीं बल्कि हॉस्पिटल पहुंचे जहां पे उन्होंने इस हवाले से ये सारा कुछ किया। अब उन्होंने वहां पे कहा क्या है और क्या नहीं कहा ये बताने से पहले मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि रात को साबिर शाकिर साहब ने भी इस बारे में अपना वीलॉग करके खबर की। उसके बाद रात को इमरान खान ने, यानी जो एंकर इमरान रियाज हैं, उन्होंने नया पाकिस्तान के एक ट्वीट को रीट्वीट करते हुए ये लिखा कि बिलाशुबा आर्मी चीफ का एक अहसन कदम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आर्मी चीफ को वादा निभाने की तौफीक अता फरमाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि उन्होंने ये कहा क्या है, शहीद की वालिदा से क्या वादा किया है। तो इत्तलात ये हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने शहीद अरशद शरीफ की माँ जी को यकीन दहानी कराई है कि अरशद शरीफ के बेहमाना कत्ल में मुलव्विस तमाम अफराद को कैफरे किरदार तक पहुंचाऊंगा और कहा है कि अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं कि अरशद के कातिल जेल में होंगे, इंशाअल्लाह मेरा एतबार कीजिएगा। यानी मुल्क के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने शहीद की वालिदा से ये वादा किया है कि वो इस बारे में मुकम्मल तौर पे उन अफराद को जिनका ताल्लुक कहीं से भी हो, अगर उनका ताल्लुक शहीद के कत्ल में मुलव्विस होने का है तो उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। और उन्होंने कहा कि मैं आपसे वादा करता हूं कि इस सिलसिले में जो तमाम कातिल हैं वो बहुत जल्द जेलों के अंदर होंगे। अल्लाह करे कि ये जितनी जल्दी मुमकिन हो सके ये हो, जिसके बाद ये कौम से वादा जो है वो पूरा हो। अब सवाल ये पैदा होता है क्योंकि उसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि जीआईटी बन गई है। मैं आपको जीआईटी के हवाले से इस वक्त खबर देना चाहता हूं कि चलिए इस मुलाकात के हवाले से तो लोग लिख रहे हैं, जैसे राय साकिब खल सहाफ़ी ने लिखा कि आर्मी चीफ की अरशद शरीफ शहीद की वालिदा से मुलाकात, कुछ हौसला हुआ, अल्लाह करे कातिल जल उल्टे लटके हूँ चौक में। अब इससे खबरें हैं क्या? खबरें इस वक्त ये हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे बनाई गई जीआईटी है, जिसमें जारी बात है ये 5 रुकनी जीआईटी है, तमाम ग्रेड 21 से ऊपर के अफसरान हैं, आईएसआई के लोग हैं, आईबी के लोग हैं, पुलिस के लोग हैं, ये सारे लोग। उन्होंने फौरी तौर पे उसका पहला इजलास गुज़श्ता रोज़ हो गया है और ये इजलास डीआईजी हेडक्वार्टर के दफ्तर इस्लामाबाद में हुआ, जिसके बाद उन्होंने फौरी तौर पे ये फैसला किया है कि वो इस तहकीकात के लिए बनाई जाने वाली खुसूसी जो जीआईटी है वो वालिदा और उनकी अहलिया का बयान रिकॉर्ड करेंगे। और रिकॉर्ड करने के लिए जारी बात है ज़रूरी ये है कि पहली मीटिंग्स के अंदर टीओआर्स बनाए गए हैं कि उन्होंने करना क्या है और जब इनके बयानात रिकॉर्ड किए जाएंगे तो उसके बाद खबरें ये हैं कि तहकीकात के हवाले से जो तमाम मुतल्लिका अफराद हैं जिनका नाम आता है उनसे रब्ता किया जाएगा। और उसके बाद खबर ये है कि ये जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो कीनिया जाएगी और कीनिया जाने के लिए उनके सफरी इंतजामात की जो तैयारी है वो शुरू कर दी गई है। तो बहरहाल ये एक फ़िलहाल इस खबर के हवाले से ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जिसको हम बहुत पॉजिटिव अंदाज के अंदर ये समझेंगे
کہ فی الحال کم از کم لوگوں کو احساس ضرور ہوا ہے کہ اس معاملے کو کسی نہ کسی طریقے سے منطقی انجام تک پہنچنا ہے اور پہنچنے دینا ہے، نہ کہ ہم نے اس چیز کو ایک بالکل اسی طرح سے باقی معاملات کے اندر، چونکہ ہم نے خود آپ سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ انشاءاللہ اس وعدے کو ہم جاری رکھیں گے اور آپ وعدہ نبھائیں گے بھی کہ ہم شہید کے خون کو رائگاں نہیں جانے دیں گے، بلکہ ہم بار بار اس معاملے کو ٹیک اپ کرتے رہیں گے، تاکہ اب جس طرح جنرل صاحب نے یہ سٹیپ لیا تو یہ اس کی تعریف ہونی چاہیے کہ انہوں نے کم از کم اس معاملے کا نوٹس لیا۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بات بتاؤں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس ملک کے اندر بہت سارے کام کرتے ہیں، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ یہ سارا الزام فوج کے اوپر آئے، یا کم از کم فوج کے بارے میں باتیں۔ مثال کے طور کے اوپر اعظم سواتی صاحب والے معاملے کو کم از کم کوئی مس ہینڈل تو کر رہا ہے، کوئی تو ہے جو اس معاملے کو آڑ لے کے کچھ ایسی صورتحال کریٹ کرنا چاہتا ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کو بلوچستان سے سندھ منتقلی کی خبر، پھر رات کو اعظم سواتی صاحب کا جو اسلام آباد میں چک شہزاد میں واقع فارم ہاؤس ہے اس کو بھی سیل کر دیا گیا، اور یہ سی ڈی اے نے جس شعبہ بلڈنگ کنٹرول کی جانب سے اعظم سواتی کی اہلیہ کو گزشتہ ماہ نوٹس بھیجا گیا تھا کہ غیر قانونی طور پہ کچھ بنانے کے حوالے سے چیزیں تھیں، تو انہوں نے جی جواب نہیں دیا، جس کے بعد فوری طور پہ اس کو سیل کر دیا گیا۔ یہ چیزیں نہ کریں، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چیزیں کرنے سے فائدہ نہیں ہوگا، الٹا آپ کو نقصان ہوگا، اور اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی ڈر جائے گا تو میرا خیال ہے یہ نہیں ڈرے گا، الٹا آپ خود کو بھی بدنام کر رہے ہیں، گورنمنٹ بدنام ہو رہی ہے، اور لوگ جو آپ کا مقصد ہے وہ حاصل ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ ایک اور خبر اس حوالے سے لے لیجئے کہ چونکہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو ڈرانا اور دھمکانا چاہتے ہیں تو وہ ڈر اور دھمک نہیں رہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ارکان اسمبلی نے عمران خان کے اسمبلی تحلیل کرنے اور استعفے دینے کے اعلان کی توثیق کر دی ہے، اور گزشتہ روز جو ملاقات ہوئی ہے عمران خان نے صرف ان کو یہ نہیں کہا کہ مجھے آپ کی صرف توثیق چاہیے اور آپ نے توثیق کر دیا تو آپ نے بہت بڑا کام کر دیا، بلکہ خان صاحب نے کل ان کو کچھ اہم ٹاسک دیے ہیں، اور زمان پارک میں گزشتہ روز ارکان اسمبلی کے ساتھ ان کا اجلاس ہوا، جہاں پہ خان صاحب نے ان کو کہا ہے کہ آپ اپنے حلقوں کے اندر جائیں، اور اپنے حلقوں کے اندر جانے کے بعد آپ وہاں پہ الیکشن کی کیمپین شروع کر دیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ معاملہ فی الحال رکتا ہوا نظر نہیں آ رہا، چونکہ صدر اور اسحاق ڈار والے معاملات آگے بڑھتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ اب خبر یہ ہے کہ ایک اور بریک تھرو کے لیے اگلے چند گھنٹوں کے دوران ایک بار پھر ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور اس ملاقات میں کوشش سے کی جائے گی کہ کوئی درمیانی راستہ نکالا جائے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ پوچھ لیا ہے کہ چلیے ہم مان لیتے ہیں جی مارچ اور اپریل کے بعد آپ الیکشن کروانا چاہتے ہیں، موجودہ حالات نہیں ہیں، تو پھر آپ بتائیے کہ آئندہ اتنے مہینے آپ ملک کو چلائیں گے کیسے؟ ظاہری بات ہے ان کے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے، اور نون لیگ بنیادی طور پہ اب خود ایک کمبل اقتدار کا لے چکی ہے، وہ اقتدار کے اس کمبل کو چھڑوانا چاہتی ہے، لیکن اقتدار کا کمبل ان کو چھوڑ نہیں رہا، اور یہ سارے جو آپ کل تک عمران خان کے اوپر جواب مانگتے تھے، الزامات لگاتے تھے، اب خود حکومت کے اندر ہیں، وہ کرنا پڑ رہا ہے، اور اقتدار آپ کے پیچھے ہے۔ اب اللہ نہ کرے ڈیفالٹ ہو، اللہ نہ کرے حالات اس طرف ہوں، لیکن یہ ٹیگ تو نون لیگ کے اوپر لگے گا، اور نون لیگ ساری عمر اس کا جواب دیتی رہے گی، اور وہ آپ کے اوپر سے ٹیگ اترے گا نہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔